अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं, बल्कि पाकिस्तान में और इस्लामाबाद में जुडिशल कू अदालती बगावत, विदिन अदालत जुडिशरी की बगावत की गूंज है, आवाजें हैं और बड़ी ऊंची ऊंची आवाजें हैं। इस हवाले से बातचीत हो रही है, ये आपके सामने रख देते हैं। इमरान खान ने यह फैसला किया है कि जनाब अदालतों के ऊपर, पाकिस्तान में अदालतों के ऊपर हमला हो गया है और इमरान खान ने यह ऐलान किया है कि हम अब अदालतों के साथ खड़े होंगे और सड़कों के ऊपर खड़े होंगे। ये बड़ी डेवलपमेंट है, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, ये आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर मेरे ख्याल में पाकिस्तान के तमाम मसाइल का हल, वाहिद हल जो अब कम से कम नजर आ रहा है वो ये है कि तमाम तर पाकिस्तान की आवाम सड़कों पर निकले, 25 करोड़ आवाम सड़कों पर निकले, हाथ जोड़कर अवानों के सामने खड़े हो और ये दरखास्त करे पाकिस्तान के तमाम तर इदारों, शख्सियात, पार्लिमान, यानी सबको बैठाकर गुजारिश करेगी पाकिस्तान की किताबों के अंदर से, पाकिस्तान के कायदे से, ये जो लेफ्ट एक्सटेंशन है, EXTENSION एक्सटेंशन है, इस एक्सटेंशन लेफ्ट को ही पाकिस्तानी लिटरेचर, पाकिस्तान की यादाश्त, पाकिस्तान की सोच, पाकिस्तान की किताबें इनके अंदर से निकाल दे। बल्कि पाकिस्तान के अंदर ये सदाएं होनी चाहिए, अगर किसी के मुंह से गलती से भी किसी आम शहरी के मुंह से भी लेफ्ट एक्सटेंशन निकले तो उसे उल्टा लिटाकर कोड़े मारे जाएं, चौराहे पर उसे कोड़े मारे जाएं, उसे इबरत का निशाना बनाया जाए, उसके लाइसेंसेस कैंसिल किए जाएं, उसकी डिग्रीज कैंसिल की जाएं, उसे बिल्कुल एक ऐसा माहौल बना दिया जाए उसके लिए कि इस मुल्क के अंदर कोई एक्सटेंशन का नाम लेने से, आम शहरी भी एक्सटेंशन कहने से एक दफा खौफ खाए। नहीं तो इस मुल्क के अंदर कोई हल नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हर दूसरे साल या तीसरे साल एक पूरा साल सिर्फ इस चीज के गिर्द घूमता है कि जनाब फलां ने एक्सटेंशन लेनी या नहीं लेनी, फलां को एक्सटेंशन देनी है या नहीं देनी, मुल्क के हालात ऐसे हैं कि फलां को एक्सटेंशन दें, मुल्क के हालात वैसे हैं कि फलां को एक्सटेंशन दें। और लिटरली पाकिस्तान के अंदर हर दूसरे साल एक पूरा साल इस चीज में गर्क कर दिया जाता है कि एक फर्द वाहिद ने, एक शख्स ने एक्सटेंशन लेनी होती है और हमने उसे एक्सटेंशन देनी होती है। और हमारे जो बाबे हैं, यानी दुनिया भर के बाबे काम करते हैं, रिटायरमेंट की जाती है, रिटायर होकर स्कूल से घर जाते हैं, पोते पोतियों के साथ खेलते हैं, उनके पैम्पर चेंज करवाते हैं, झूठे किस्से सुनाते हैं, झूठी कहानियां सुनाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ बड़े अजीब और गरीब बाबे हैं, यानी जब इनका रिटायरमेंट का या घर में बैठकर अखरोट खाने का वक्त आता है, ये कहते हैं नहीं एक और नौकरी दो, सनो फेयर एक्सटेंशन दो, सनो फेयर। यानी इस मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाता है और बेड़ा गर्क होने की बाद वजह एक और एक्सटेंशन, इस एक्सटेंशन के लिए माहौल, उस एक्सटेंशन के लिए माहौल। यानी अंदाजा लगा लें, ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट जनाब काजी फायद ईसा साहब, इनके दौर में पाकिस्तान की तारीख के कंट्रोवर्शियल तरीन फैसले हुए। चले ठीक है जी, आपने गलत फैसले किए, ठीक है, लेकिन अब उनका टेन्योर जब खत्म हो रहा है तो उनकी एक्सटेंशन के हवाले से इस मुल्क के अंदर एक पूरा कोहराम बरपा है। पूरा जो पाकिस्तान का निजाम है उससे जकड़ा गया है, उसे जंजीरें डाली गई हैं। लिटरली पाकिस्तान के पार्लियामान को हुकूमत की दौड़ें लगी हुई हैं, यानी हुकूमत ने कोई वो काम नहीं करना जिससे मुझे और आपको रिलीफ मिलेगा, कोई वो काम नहीं करना कि जिससे मुझे और आपको कोई ना कोई सहूलत में असर हो। हुकूमत ने पूरा जोर सिर्फ ये लगाना है कि जनाब काजी साहब को एक्सटेंशन दें, काजी साहब के टेन्योर को एक्सटेंशन दें। और काजी फायद ईसा साहब जनाब ऑनरेबल जस्टिस भी बड़े इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी हैं, बड़ी दिलचस्प किस्म की शख्सियत है, यानी कि वो खब्बा दिखाकर सजा मारना। यानी आज राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट है कि काजी साहब कह रहे हैं देखें जी मैं तो एक्सटेंशन नहीं लूंगा, यानी मेरे टेन्योर के अंदर जनाब उसे ना बढ़ाएं, लेकिन अगर आप ना सब जजेस की उम्र बढ़ा रहे हैं या उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें इजाफा कर रहे हैं तो ठीक है जी, मैं भी ले लूंगा जी। यानी अंदाजा लगा लें, या तो एक्सटेंशन लेना होता है या एक्सटेंशन लेना नहीं होता है। जनाब आपने जो भी कानून साजी करनी है, मेरे बात करनी है, ये मेरा रिटायरमेंट का टाइम है, I have done my work, well done, great, thank you so much, टाटा, अल्लाह हाफिज, बाय बाय। तारीख मेरे बारे में जो लिखती है लिखी, ये होना चाहिए। लेकिन यहां पर ये होता है कि अच्छा जी नहीं, मैं असल में लेना नहीं चाह रहा, लेकिन वो पता है ना मसला ये है कि अगर आप सबको देना चाह रहे हैं तो फिर थोड़ा सा मुझे भी चलें, अगर उसमें हो जाता है तो चलें, कोई मसला नहीं। लिटरली ये अल्फाज है राना सनाउल्लाह साहब के, मैं एग्जैक्ट अल्फाज आपके सामने रख देता हूं। और ये इस मुल्क की एक बदकिस्मती है, बदनसीबी है कि ये सारे इश्यूज बने हुए, हालांकि क्लियर एक टेन्योर है, उसके अंदर जनाब अपना टेन्योर पूरा करें, जाएं अपने घरों को जाएं, एंजॉय करें और गपशप करें, अपनी यानी अब किताबें पढ़ें, किताबें लिखें और पाकिस्तान की तारीख के ऊपर बातचीत करें। लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि जनाब बातें कोई और हो रही हैं। अब ये राना सनाउल्लाह साहब की ARY न्यूज के ऊपर स्टेटमेंट है। राना सनाउल्लाह जो पॉलिटिकल एडवाइजर है शहबाज साहब की, राना साहब कहते हैं चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने वजीर कानून और अटॉर्नी जनरल से कहा था कि मैं एक्सटेंशन नहीं लूंगा। हाँ, यहां तक खत्म नहीं हो, मैं एक्सटेंशन नहीं लूंगा, दैट्स इट ब्रो, थैंक यू, अल्लाह हाफिज, टाटा लाला नहीं हुआ लाला। अच्छा आगे गल सुनो, हाँ अगर पार्लियामेंट जजेस की उम्र बढ़ा देती है तो मुझे कोई एतराज नहीं है, यानी कि अगर पार्लियामेंट जजेस की उम्र बढ़ा देती है तो मुझे कोई एतराज नहीं है कि जनाब फिर ठीक है, मैं जनाब ये फिर मैं काम करने को तैयार।
رانا سونووالا صاحب نے بڑی خبر دے دی اور کہا کہ چیف جسٹس نے وزیر قانون اٹارنی جنرل کو کہا کہ وہ اکیلے ایکسٹینشن قبول نہیں کریں گے. ہاں اگر سب کی عمر کی حد بڑھا کر سب کو ایکسٹینشن دی جاتی ہے تو پھر میں تیار ہوں جی, پھر میں یعنی ٹھیک ہے, پھر میرے معاملات چلتے رہیں, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, بیڑا غرق ہو گیا ملک کا, تباہی نکل گئی, لیکن پھر ٹھیک ہے نا. جس طرح وہ پنجاب کے اندر آپ نے اس دہشت گردی کے چند ججز چینج کرنے تھے, لیکن وہ سب کو سامنے رکھتے ہوئے 48 ججز کے اوپر پورا جھاڑو پھیر دیا گیا, ایک ہی دفعہ جھرلو پھیر کر سب ججز کے تبادلے کر دیے گئے. بیچ میں جن ججز کو کے تبادلے کرنے تھے جناب وہ بھی کر دیے گئے. تو قاضی صاحب کا یہ کہنا ہے کلیئر کٹ کہ میں تو ایکسٹینشن نہیں لوں گا, لیکن ہاں اگر یہ ہو جاتا ہے تو مطیع اللہ جان صاحب کا میں ایک دن تجزیہ سن رہا تھا. مطیع اللہ جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب ایسی سٹیٹمنٹیں تب بھی دی جاتی ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر ایکسٹینشن نہیں ملی تو بندہ بعد میں کم از کم یہ تو کہہ سکتا ہے دیکھیں جی میں نے تو پہلے کہا تھا میں نے لینی ہی نہیں ہے, یعنی قاضی صاحب روزانہ یہاں پر عدالت رکھتی ہے, جوڈیشری ہوتی ہے. قاضی صاحب ایک دفعہ اگر کلیئر کر دیں کہ جناب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, یعنی یہ عمر کی حد بڑھائیں یا نہ بڑھائیں, ٹینیور بڑھائیں یا نہ بڑھائیں, میں نے ایکسٹینشن لینی ہی نہیں ہے, میں نے مزید اپنے ٹینیور کو ایکسٹینڈ کرنا ہی نہیں ہے. I have done my job, میں جناب اپنا کام کر چکا ہوں, لیکن نہیں ایسا کچھ بھی نہیں کرنا بلکہ چلتے رہنا ہے. اب جناب جو دوسری خبر ہے, سینٹ کے اندر باقاعدہ سے یہ آج بل پیش کیا گیا, ڈیبیٹ ڈسکشن ہوئی ہے, اور ڈیبیٹ ڈسکشن یہ ہے کہ جناب جو جوڈیشری کے ججز ہیں یا سپریم کورٹ کے ججز ہیں ان کی تعداد بڑھائی جائے. اب جو جوڈیشری کے ججز کے سپریم کورٹ کے جو ججز کی تعداد بڑھائی جائے, اس کے حوالے سے مختلف صحافی جن میں مطیع اللہ جان صاحب ہیں, حسنات ملک صاحب ہیں, اسد علی طور صاحب ہیں, مختلف اور صحافی ہیں جو کہ کورٹ رپورٹنگ کے اوپر ایک اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں, ان سب کا یہ کہنا ہے کہ اس کی 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں. یعنی اندازہ لگا لیں 16-17 جج اگر دن رات کام کریں اور عوامی فیصلوں کے بارے عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے کام کریں تو کر سکتے ہیں, امپیکٹ ڈال سکتے ہیں. اگر بہت میسو تقریباً 60-70 ہزار اگر کیس پینڈنگ ہے, اگر بہت زیادہ برڈن کم نہیں کر سکتے لیکن ایک امپیکٹ, ویزیبل امپیکٹ کم از کم یہ ڈال سکتے ہیں. لیکن نہیں, ججز کی تعداد بڑھانی ہے, ایڈ-ہاک ججز یعنی 8-10 ججز کا بینچ بنا کر ایک پولیٹیکل کیس لگا دیا جاتا ہے, ایک دن گیا دوسرا دن گیا, میڈیا کا ٹائم کنزیوم تباہی پاکستان میں نکالی جاتی ہے. اب بہت سارے صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ ججز کی تعداد بڑھائی جا رہی ہے, اس میں 2-3 وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ جناب جو اس وقت جسٹس منصور علی شاہ جو سپریم کورٹ کے سینئر پریمیر جج آنے والے چیف جسٹس ہیں, ان کے ساتھ سپریم کورٹ کی میجورٹی ان کے ساتھ اور آئین اور قانون کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہے, لہذا ان کو یعنی آنے والے چیف جسٹس کو انہیں کمزور کرنا ہے. دوسری وجہ, اب بہت سارے صحافی یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جناب قاضی فائصہ صاحب کے ہوتے ہوئے سپریم جوڈیشل کونسل جو ججز کو اوپر لے کر آتی ہے, اس سپریم جوڈیشل کونسل جو آئینی ادارہ ہے وہاں پر چونکہ حکومت کی اکثریت ہے, لہذا حکومت اپنی مرضی کے چند ججز کو یا 3 ججز کو اوپر لانا چاہ رہی ہے, تاکہ آنے والے ٹائم میں چونکہ جو عمرتا بدیان جو منصور علی شاہ صاحب ہے ان کا ٹینیور 3 سالوں کا ہے, لہذا ان 3 سالوں کے اندر نا چیزیں مینج کرنے میں بڑی آسانی ہو. بیرسٹر علی ظفر صاحب آج انہوں نے تقریر کی ہے, اور تقریر میں انہوں نے بڑی اہم ترین باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا جناب کہ جوڈیشل کو ہونے لگا ہے, یعنی عدالتی بغاوت ود ان جوڈیشری ہونے لگی ہے. سپریم کورٹ نے 7 ججز ہی کیوں بڑھانے ہیں, جیسے معاملات چل رہے ہیں سمجھ آ رہی ہے. جوڈیشل کو کرانے کی کوشش ہو رہی ہے, سینٹ کو استعمال کیا جا رہا ہے. جی جناب سینیٹر علی ظفر صاحب نے بڑی کھل کر آج تقریر کی ہے, اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ جوڈیشل ود ان جوڈیشری ایک کو کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے, من پسند بندے اوپر لائے جا رہے ہیں, انہیں لایا جا رہا ہے, اور لہذا ود ان جوڈیشری عدالت کے اندر ایک بغاوت کروانے کی باقاعدہ سے کوشش کی جا رہی ہے. خان کیا کہہ رہے ہیں, عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت جتنے حالات خراب ہیں ان سب کی وجہ قاضی فائز عیسیٰ کو لانے کے لیے ہے, ان کے ٹینیور میں ایکسٹینشن کے لیے ہے, اور عدلیہ پر ایک حملہ کیا جا رہا ہے. عمران خان کہہ رہا ہے حملہ کیا جا رہا ہے. اس کے بعد عمران خان نے یہ کہا کہ جناب یہ جو ہم جلسہ کرنے جا رہے ہیں 8 سپٹمبر کو, اس جلسے کی 2-3 وجوہات ہیں. پہلی وجہ خیر ہمارے جو لوگ پکڑے گئے ہیں, گرفتار ہوئے ہیں, پھر ہمارے جو ڈاکہ مارا گیا ہمارے مینڈیٹ کے اوپر, اور تیسری وجہ یہ ہے کہ ہم نے جوڈیشری کے ساتھ عدالتوں کے ساتھ ہم نے کھڑے ہونا ہے, اور ہم نے جوڈیشری کے حوالے سے باقاعدہ سے آواز اٹھانی ہے. آج عمر ایوب صاحب نے بھی اس حوالے سے بات چیت کی کہ جناب جوڈیشری کے اوپر ایک حملہ ہے, اور یہ بڑا خوفناک قسم کا حملہ ہو رہا ہے, لہذا اس سے نکلنے کی اور جوڈیشری کو بچانے کی ضرورت ہے. یہ صرف اس طرح بچے گا نہیں, مسئلہ یہ ہے تحریک انصاف کو ججز کے لیے سڑکوں پر نکلنا ہوگا, پاکستانی عوام کو جوڈیشری کے لیے نکلنا ہوگا. یقین مانے اگر یہ عوام نہ نکلی, یا تحریک انصاف نے سٹینڈ نہ لیا, یا پولیٹیکل ایجیٹیشن سڑکوں پر یا گلیوں میں نہ ہوئی, ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ پھر جناب یہ اپنی مرضی کی چیزیں چلتی رہیں گی, اور ٹھیک ہے سوشل میڈیا پر بات چیت ہوتی رہے گی مختلف جگہوں پر, لیکن کوئی چینج, میسو چینج یا بڑی تبدیلی آپ سوچیں ہی نہ کہ آئے گی, اور جناب یہ پھر بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. اور جس طریقے سے جوڈیشری کی بات چیت ہو رہی ہے, یا جوڈیشل کو باقاعدہ سے اب ڈسکس ہو رہا ہے, یہ غیر معمولی ہے کہ کسی بھی مہذب معاشرے کے اندر
یا ڈیموکریٹک معاشرے کے اندر ایک ادارے کے بارے میں یا ریاستی ستون کے حوالے سے اس طرح سے گفتگو ہو. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.